अस्सलाम वालेकुम माय डियर फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स, टीचर्स, पेरेंट्स, कैसे आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, आपको पता है कि जब 31 अगस्त को लाहौर बोर्ड ने मैट्रिक का रिज़ल्ट अनाउंस किया था, उस वक्त एडमिशन शुरू हुए थे जिसमें हमने वीडियोस भी बनाई थी रीएडमिशन के हवाले से भी और जो सब्जेक्ट चेंज के हवाले से भी। तो उस वक्त के कुछ मसाइल थे जो मैंने आपको बताए थे कि जिन्होंने फॉर्म जमा करवाए हैं वो जब दाखिला जिन्होंने किया है, जिस कॉलेज वालों ने किया है, वो जब उसका रोल नंबर ऊपर एंटर मारते हैं तो वो कोई भी चीज़ शो नहीं होती, जिसका मतलब ये होता है कि स्टूडेंट ने कहीं दाखिला लिया था, इम्तिहानी फ़ीस जो है वो डिपॉज़िट करवा दी थी लेकिन पेपर नहीं दिए, या क्योंकि अगर इम्तिहानी फ़ीस नहीं जमा करवाते तो डाटा शो होता है, चाहे वो किसी और कॉलेज में भी रजिस्टर्ड हो, लेकिन जब इम्तिहानी फ़ीस चली जाती है उस सूरत में वो डाटा जो है ना वो शो नहीं होता। तो उस वक्त भी ये बताया था कि किस तरह होगा। अब वो आज कल लाहौर बोर्ड ने फ़र्स्ट ईयर का रिज़ल्ट जो है वो अनाउंस किया है और पता चला कि काफ़ी जो है सब बोर्ड का जो है वो रिज़ल्ट डाउन गया है इस दफ़ा। और उसके बाद मैंने उस वक्त आपको बताया था कि जब फर्स्ट ईयर का रिज़ल्ट आ जाता है उसके 40 दिन के अंदर जो है लाहौर बोर्ड जो है वो ये रीएडमिशन हो गया। रीएडमिशन अप्रूवमेंट जो स्टूडेंट्स जो कहते हैं जिनके मार्क्स वो होता है, कई स्टूडेंट होते हैं उन्होंने कुछ सोचा होता है कि हमने इतने मार्क्स लेने हैं तो फिर हम ये कर सकेंगे, लेकिन उनके वो नहीं आते, तो जिसकी वजह से वो दोबारा जो है अप्रूवमेंट के लिए करवाते हैं कि हम फर्स्ट ईयर जो है वो इसको दोबारा क्लियर करेंगे। और रीएडमिशन वाले जो होते हैं वो जो उनके फॉर्म थे दाखिला के वक्त जो आपने लिए थे वो ऐसे फाइलों में पड़े होते हैं। अब क्लर्क हजरात उनको उठाएंगे, लाहौर बोर्ड की वेबसाइट पर उसका आइकन शो हो गया होगा, या 1-2 दिन तक हो जाएगा, नहीं भी हुआ तो, लेकिन शायद हो गया हो। अगर नहीं भी हुआ तो वो हो जाएगा। उसमें जो है रीएडमिशन वाली जो ये पेंडिंग जो पड़े हुए है, वर्किंग जो हर कॉलेज में पड़ी होती है, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10 इतने ज़्यादा भी होते हैं, तो वो जो फॉर्म्स होते हैं वो पेंडिंग में पड़े होते हैं। अब क्लर्क हजरात उनको उठाएंगे, रजिस्ट्रेशन नंबर उसकी एंटर करेंगे, तो रजिस्ट्रेशन जो है नई नहीं होती, यानी कि कैंसिल हो जाती, लेकिन चलती वही है। ये नहीं है कि कोई आपको नया नंबर रजिस्ट्रेशन का इशू होगा, नंबर वही रहता है। अच्छा, वो क्लर्क हजरात जो है वो उसको एंटर करेंगे, फिर आपका जो है ना वो रीएडमिशन वाले आइकन में आपका यानी कि वो शो आ जाएगा सारा, फिर उसका वो एक फॉर्म निकलेगा, वो आप जो है लाहौर बोर्ड में वो जमा करवाएगी। तो उन जो पेंडिंग पड़े हुए थे उनका इस तरह से अब वो दाखिला जो है वो हो जाएगा। और फ़ीस तो शायद उन्होंने उस वक्त दे दी होगी, लेकिन इसका थोड़े से और साथ यानी कि 1795 या कोई समथिंग इतनी जो है ना इसकी होती है। और इसके साथ जो अप्रूवमेंट वाले होते हैं, जो जिन्होंने फ़र्स्ट ईयर जो है वो यानी कि उनके मार्क्स अच्छे नहीं आए, वो चाहते हैं कि हमने भाई ज़्यादा मार्क्स लेने थे तो हम जो है वो उसको दोबारा करना चाहते हैं, तो वो भी दाखिला फार्म लेंगे और फिर जो है वो यानी कि फ़ीस जमा करवाएंगे। फ़र्स्ट ईयर की उनको फ़ीस जमा करवानी पड़ेगी, क्योंकि जो उन्होंने फ़ीस फ़र्स्ट ईयर की जमा करवाई थी, बल्कि प्रमोशन फ़ीस भी जमा करवा दी होती है 12वीं की जो होती है, वो तो खैर वो अब ज़ाया जाएगी। और फर्स्ट ईयर में भी कि ऐसा होता नहीं है वैसे कि सेकंड ईयर की फ़ीस जो स्टूडेंट ने जमा करवाई है वही फ़र्स्ट ईयर में काउंट हो, जैसे होगा नहीं आपको फ़ीस दोबारा देना पड़ेगी। रीएडमिशन जो होता है, ये फ़ीसें जो होती हैं गवर्नमेंट कॉलेजेस में, ये गवर्नमेंट को जाते हैं, ये जो पैसे होते हैं 500-600 रुपये जो
ایڈمیشن ٹیوشن فیس جو ہوتی ہے، ایڈمیشن فیس 200-250 ہوتا ہے، ٹیوشن فیس زیادہ ہوتی ہے. اور ہمارے یعنی کہ کوئن میری کالج میں تو جو ہے وہ کافی زیادہ ہے، کیونکہ ہمارا تھوڑا سا کو ایجوکیشن ہے، اس وجہ جس سے جو ہے نا ہمارا وہ تھوڑا زیادہ ہے. تو یہ چیز تھی جو اتنی دیر سے پینڈنگ پڑی ہوئی تھی، یعنی کہ اب وہ جو فائلیں ہیں وہ جو ہے نا اب کلوز ہوں گی. جو پینڈنگ پڑی ہوئی تھی ایڈمیشن والی، جو اس وقت پریشانیاں، ادھر جاؤ ادھر جاؤ، یہ کرو وہ کرو، یہ لے کے آؤ وہ لے کے آؤ، تو یعنی کہ وہ جو ہے نا یہ تھوڑے دنوں تک وہ مرحلہ ٹھیک ہو جائے گا. اور اسٹوڈنٹس اور پیرنٹس اور کلیریکل سٹاف، آپ یہ نہ سمجھیں کہ جب ایسا کوئی ایشو ہوتا ہے یعنی کہ طالبہ یا ماں باپ جو ہے وہی پریشان ہوتا ہے. آپ کو یہ نہیں پتہ کہ کلیریکل سٹاف جو ہوتا ہے وہ کتنا پریشان ہوتا ہے. ان کے جو دماغ میں یہ چیزیں ہیں نا، یہ ان کے گلے پڑ جاتی ہیں. اور کئی دفعہ ہم نے دیکھا ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ تھی، کافی کوئی دوست تھا، اس کے ساتھ یہ واقعہ پیش ہوا تھا. تو وہ کہتے ہیں میڈم مجھے ایک جو ہے نا وہ ایڈمیشن پتہ نہیں کس طرح سے مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میں اس بچی کا ایڈمیشن جو ہے وہ نہیں بھیج سکا. فیس اس نے جمع کرواتی تھی، تو اس نے بھائی اس کے ماں باپ نے جو ہے وہ کیس کر دیا تھا اس کے اوپر. وہ جاتے بھی رہے تھے. اس طرح کے معاملہ جو کلیریکل جو اسٹاف ہوتا ہے نا، جو وہ ان چیزوں کے اب ظاہر ہے ڈیوٹی ہے، کرنا بھی ہے، لیکن وہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ ان کو اس چیز کی جب تک یہ کلیئر نہ ہو جائے کتنی ٹینشن لگی رہتی ہے. تو اب وہ یہ معاملات سارے کلیئر ہو جائیں گے. تو افسوس بھی ہے کہ کافی جو ہے وہ سب کا اتنا اچھا رزلٹ نہیں آیا. کچھ کرونا کی وجہ سے پہلے اسٹوڈنٹس کو شاید عادات پڑ گئی ہوئی ہیں نہ پڑھنے کی، یا کوئی اس طرح کے معاملات ہیں. تو اس پہ اب ظاہر ہے میں بھی کوئی ایکشن لیا جائے کہ ایسا کیوں ہوا ہے، اور ایسا نہ ہو اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا. اب تھوڑا سا کالجز کو جو ہے وہ ان چیزوں کو تھوڑی دیر بھگتنا پڑے گا. اور ظاہر ہے بھگتنے کی بات کیا، دیکھیں گورنمنٹ جو ہے وہ اسٹوڈنٹ فیسیں جو ہوتی ہیں آپ لگا لیں کہ 20-30 لاکھ روپیہ جو ہے پورے سال کی گورنمنٹ کالج کو فیس جمع ہوتی ہوگی، اور اس کی ایک ماہ کی اسٹاف کی سیلری کتنی ہے آپ سن کے پریشان ہو جائیں گے. تو ظاہر ہے پھر ایسے ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کے پیسے جا رہے ہیں، ٹیکس جو جمع ہوتا ہے ان سے سیلریاں دی جاتی ہیں. وہ ٹیچرس کو بھی جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ جو ہے ان پہ بھی سختیاں آتی ہیں. جو ریگولر ٹیچرز ہوتی ہیں ان کی پروموشنز جو ہوتی ہیں وہ ہوتی رزلٹ کی بیس پر ہیں. اگر ان کا رزلٹ اچھا ہوگا، جب ان کا پروموشن کا کیس جاتا ہے اس میں ان کے رزلٹ کا سرٹیفکیٹ بھی لگتے ہیں کہ ان کا رزلٹ کیا تھا. تو پھر انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں ملیں گے. کوئی اور مسئلہ یا مسائل ہوگا آپ کمنٹ باکس میں جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں. اللہ حافظ، خوش رہیں. اب مجھے ساجد کو اجازت دیں. اللہ حافظ.